नवाज शरीफ तीसरी बार वजीर आज़म थे तो एक दिन पाकिस्तान के मसाइल पर बात करते हुए कहा, मसाइल इतने ज़्यादा और इतने बड़े हैं कि 5 साल हुकूमती मुद्दत में ख़त्म नहीं हो सकते। इनको हल करने के लिए कम से कम 10 बरस दिन रात काम की ज़रूरत है। उनकी बात सुनकर सामीन की अक्सरियत तो खामोश रही और सहाफ़ी मुस्कुरा दिए। ज़ाहिर है, जो सियासतदान भी हुकूमत में होते हुए ये कहेगा तो इस बात को शौक़े इक़्तिदार के सिवा और क्या कहा जा सकता है। वैसे भी पाकिस्तान में इक़्तिदार से वाबस्ता पेचीदगियों में किसी हुकूमत का 5 साल पूरे कर जाना ही मौजज़ा है, चे जाए कि 10 साल की बात की जाए। जुल्फ़िकार अली भुट्टो से लेकर आज के हुक्मरानों तक किसी को भी देख लीजिए, हर किसी का यही ख्याल था कि अब वो हमेशा के लिए इक़्तिदार में आ गया है। मालूम नहीं हुकूमती कुर्सियों में ऐसा क्या होता है कि इन पर बैठते ही अच्छे भले इंसान की सुध बुध खो जाती है और ऐसी बातें करने लगता है जिनका हकीकत से कोई ताल्लुक़ रहता है ना आवाम से। 2002 में जब चौधरी परवेज़ इलाही पंजाब के वज़ीर आला हुए तो एक मजलिस में कहा, मैंने अपने अफसरों को सिर्फ ऐसे मंसूबे तैयार करने के लिए कहा है जो 3 साल में ख़त्म हो जाए, क्योंकि पाकिस्तान में हुकूमत की उम्र सिर्फ 3 साल है। इसके बाद क्या हो जाए पता भी नहीं चलता। उस वक्त उनकी बात सुनकर मुझे लगा कि चौधरी साहब को पाकिस्तान की सियासत का खूब अंदाज़ा है, लेकिन मेरा ख्याल गलत साबित हुआ। अपनी हुकूमत के चौथे साल फरमाया, हम जनरल मुशर्रफ को वर्दी समेत एक नहीं 10 बार मुंतखब करवाएंगे। उसके बाद चराग रहे ना रोशनी, वर्दी रही ना मुशर्रफ, हुकूमत रही ना चौधरी। खैर, 10 साल हुकूमत के खान नवाज शरीफ के साथ सिर्फ 4 बरसों में वही हुआ जो हमारे प्यारे मुल्क में किसी के साथ भी हो सकता है। वो चले गए और इमरान खान आ गए। उनकी हुकूमत बनी तो कई वज़ीरों ने मुझे बड़े एतमाद से बताया कि हम 10 साल के लिए आए हैं, हमने बहुत कुछ बदलना है, नया पाकिस्तान बनाना है। उनकी बातें सुनकर भी सहाफ़ी मुस्कुराने के सिवा क्या कर सकता था। जिस मुल्क में 5 साल की हुकूमत मुश्किल से मिले, वहाँ 10 साल का सोचना भी हिम्मत की बात है, और फिर हुकूमत मिलने के बाद वक्त ज़ाया करना तो मुहलिक तरीन गलती है। खुदा गवाह है, सभी हुक्मरान वक्त ज़ाया करते हैं, लेकिन तहरीक इंसाफ ने जैसे मुट्ठियाँ भर भर ज़ाया किया है, तारीख़ में ऐसा किसी ने नहीं किया होगा। मौजूदा हुकूमत का 10 साल इक़्तिदार शुरू हुए 2 महीने हो चुके थे कि मैं इस्लामाबाद में एक ब्यूरोक्रेट से नई हुकूमत का अहवाल पूछने चला गया। कहने लगे, बग़ैर तैयारी के आ गए हैं, अल्लाह खैर करे। उसके बाद जूं जूं दिन गुज़रे, मैं उस ब्यूरोक्रेट की गहरी नज़र की दाद ही देता रहा। जो काम दिनों में ठीक हो सकता था, इस हुकूमत ने उसे ऐसा बर्बाद किया कि अब अशरों में दुरुस्त होगा। जिस मुईशत को हल्की फुल्की इस्लाह की ज़रूरत थी, उसे अपनी बेहुनरी के भेंट चढ़ा दिया, और अब रुपए की गिरती हुई कदर के बारे में कोई पूछे तो बेजिगरी से तलब व रसद का पाठ पढ़ाने लगते हैं। किसी ने महंगाई का रोना रोया तो पिछली हुकूमत पर डाल देते हैं। कर्जे लेने पर खुदकुशी को तरजीह देने वाले हमारे वज़ीर आज़म बनफ़्से नफीस ऐसी तकरीब में शिरकत करते पाए जाते हैं जहां कर्ज़ों की दस्तावेज़ात पर दस्तखत होते हैं। फिर भी उनके दीदा दलेर तर्जुमान हुकूमत के 2 साल बाद भी सीने पर हाथ मार कर इसे पिछली हुकूमतों का किया धरा करार दे देते हैं। टैक्स इकट्ठा करने का दावा यूं मजाक बना कि खुद हुकूमत बमा अहलो अयाल पहले साल आलमी सतह पर मांगने निकली और फिर टीवी पर बैठकर अतियात का मुतालबा करने लगी। गुड गवर्नेंस के गुब्बारे से यूं हवा निकली कि 2 साल बाद कभी 18वीं तरमीम को रोते हैं तो कभी नेशनल फिनेंस कमीशन पर गुस्सा होते हैं। अपनी तबाहकुन मुआशी पॉलिसियों की वजह से महंगाई हुई तो पर्दा डालने के लिए कभी चीनी वालों को माफिया कहकर उन पर चढ़ दौड़े, कभी आटे वालों के पीछे पड़ गए, कभी पेट्रोल वालों को माफिया कहकर गुस्सा निकाला तो कभी किसी को। खुद सोचिए कि जो हुकूमत अपने मुल्क की सनतों को ज़ाब्ते में लाने की बजाय उन्हें माफिया कहना, पुकारना और लिखना शुरू कर दे तो उससे किसी ढंग के काम की तवक्को कैसे की जा सकती है। बेचारी तहरीक इंसाफ को तो ये भी इल्म नहीं है कि पाकिस्तान में हुकूमत की मुद्दत और मुआशियात में बड़ा गहरा ताल्लुक़ है और वक्त के साथ साथ मज़ीद गहरा होता जा रहा है।
کبھی نظر بظاہر یوں لگتا ہے کہ حکومت گرنے یا گرائے جانے کی وجہ کچھ اور ہے، لیکن ذوالفقار علی بھٹو سے لے کر نواز شریف کی آخری حکومت تک دیکھ لیں، معیشت کی خرابی جب حد سے بڑھنے لگی، حکومت گر گئی۔ بھٹو نے صنعتیں سرکاری تحویل میں لے کر اقتصادی ڈھانچہ برباد کیا تو باقی نہ رہے۔ بے نظیر بھٹو کوئی نئی راہ نہ سجھا پائیں تو جانا پڑا۔ پرویز مشرف جب معاشی طور پر ناکام ہونے لگے تو نکال دیے گئے۔ نواز شریف کے تیسرے دور حکومت میں تجارتی خسارہ خطرناک حدوں کو چھونے لگا تو حالات نے پلٹا کھا لیا۔ عمران خان کے دور حکومت میں تو معیشت قومی سلامتی کا مسئلہ بنتی جا رہی ہے۔ سنگین خارجی مسائل کی موجودگی میں بھی دفاعی بجٹ میں اضافہ نہ ہونا تو شاید بڑا مسئلہ نہ ہوتا، لیکن روپے کی قدر میں مسلسل کمی کی وجہ سے دفاعی بجٹ دراصل پچھلے سالوں کی نسبت کم ہو رہا ہے۔ مسلسل کم ہوتی ہوئی ملکی پیداوار کو دیکھا جائے تو اس کے نتیجے میں ہونے والی بے روزگاری اور کساد بازاری اندرونی خطرات کو بھی جنم دے رہی ہے۔ ڈاکٹر حفیظ شیخ اور رضا باقر تو حالات خراب ہونے پر پہلی دستیاب پرواز پر بیرون ملک روانہ ہو جائیں گے، لیکن تحریک انصاف کو یہ سب کچھ بھگتنا پڑے گا۔ تاریخ دیکھی جائے تو تحریک انصاف کے پاس اب زیادہ وقت نہیں بچا۔ عملی طور پر اختیارات اس سے چھن چکے ہیں۔ اب کسی مافیا کے خلاف کمیشن کی رپورٹ ہو یا کسی کا احتساب، سب کچھ فقط فائلوں میں ہوگا۔ اسٹیبلشمنٹ کو اچھی طرح علم ہو چکا ہے کہ گھمنڈی اور نالائق لڑکوں کا یہ گروہ سب کچھ تباہ کر ڈالے گا۔ جو پہلے ان کے بارے میں کوئی منفی بات بھی نہیں سنتے تھے، اب تلخ لہجوں میں خود اپنے خواب ٹوٹنے کا دکھ بتانے لگے ہیں۔ ان کے نزدیک موجودہ حکومت بحران کے خاتمے کی نوید نہیں بلکہ خود بحران کی شکل بن چکی ہے، جسے زیادہ دیر تک برداشت نہیں کیا جا سکتا۔ انہیں پرانے پاکستان کے کردار بھی یاد آ رہے ہیں اور کچھ نئے لوگ بھی پاکستان کو ترقی یافتہ بنانے کے تیر بہدف اور نئے نسخے لے کر میدان میں آ گئے ہیں۔ یوں بھی حکومت کی نااہلی کا بوجھ کوئی کتنی دیر تک اٹھا سکتا ہے، اور اگر اب دوست ہی اس حکومت سے جان چھڑا لیں گے تو خود ان کی مسلسل گرتی ہوئی ساکھ کو بھی سہارا مل جائے گا۔ اب معجزہ صرف یہ ہو سکتا ہے کہ حکومت تیزی سے کام کرنے لگے۔ کام اس وقت تک نہیں ہو سکتا جب تک عمران خان اپنی پارٹی کو معاونین خصوصی اور بنی گالہ کے نرغے سے نہیں نکالتے، اپنی پارٹی میں جاری دھینگا مشتی ختم نہیں کراتے۔ اسد عمر اور جہانگیر ترین کی لڑائی میں سوائے عمران خان کے کسی کا نقصان نہیں ہوا۔ یہ وہی غلطی ہے جو نواز شریف سے پرویز رشید اور خواجہ آصف نے چودھری نثار علی خان کی بابت کرائی تھی۔ چودھری نثار چلے گئے اور نواز شریف بھی۔ اب خواجہ آصف نشانہ بنے عین اسی جگہ کھڑے ہیں جہاں کبھی چودھری نثار کھڑے تھے۔ اسد عمر اور جہانگیر ترین کے اختلافات ختم کرا کے آج بھی بہت کچھ بچایا جا سکتا ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے ایک فیصلے نے عمران خان کو موقع بھی دے دیا ہے کہ شہزاد اکبر جیسے ایک آدھ معاون کو فارغ کرے تاکہ جہانگیر ترین کو بھی اپنی عزت کی بحالی کا احساس ہو۔ اگر یہ ہو جائے تو پارٹی میں وہی توانائی واپس آ سکتی ہے جس کے ساتھ اس نے الیکشن جیتا تھا۔ اگر کام نہیں کرنا تو دن گنتے رہیے، کوئی عملیات ہیں تو اپنے جنات کو امداد کے لیے بلا لیجئے، اور کچھ نہ صحیح فراغت کے وقت چائے پانی ہی پوچھ لیا کریں گے، کیونکہ اب حکومت آپ کے پاس رہی بھی تو اتنی ہی رہے گی جتنی جنرل مشرف کے دور میں میر ظفر اللہ خان جمالی کے پاس تھی، یعنی حکم کہیں پر اور اختیار کہیں پر۔